बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बोल न्यूज़ पर हमारे प्रोग्राम में शेख रशीद साहब ने कुछ इंकशाफात, कुछ सवाल किए हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा के हवाले से, जो बड़े अहम हैं। और सदीक़ जान मेरे साथ चूँकि उस शो में होते हैं तो उन्होंने बार बार सदीक़ जान का नाम लेकर उनकी तवज्जो इन चीज़ों पर दिलाई है। वो क्या है उस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले बिलावल साहब के हवाले से अब वज़ारत ख़ारजा को मैदान में आना पड़ गया है। ये बड़ी अजीब बात है, ये अफसोसनाक बात है कि वहाँ पर यानी आप देखिए कि वज़ारत ख़ारजा में जो रिपोर्टर्स भेजे जाते हैं, ज़ाहिर है कि वो बड़े तजर्बाकार और लेवल के होते हैं कि इंटरनेशनल लेवल्स का जिनको पता होगा वो उस तरह की रिपोर्टिंग करते हैं, उस तरह की समझ रखते हैं डिप्लोमेसी के हवाले से। ये कोई छोटी बात नहीं होती। वहाँ पर जब सवाल होगा बिलावल भुट्टो की गिरफ्तारी के हवाले से तो आप सोचिए कि हालात किस तरफ चले गए हैं, कहाँ तक पहुँच चुके हैं। अब ये तो होगा इसलिए कि जब खबरें चलेंगी पाकिस्तान के बड़े चैनल्स पर यहाँ पर कि जी बिलावल साहब लापता हो गए हैं, कुछ समझ नहीं आ रही कहाँ पर गए हैं, क्या हुआ है, किधर है वो, ट्रेस ही नहीं हो रहे, कुछ समझ नहीं आ रही, क्योंकि उनकी जो सरकारी मसरूफियात थी वो तो ख़त्म हो गई। उसके बाद अब वो वहाँ पर क्या कर रहे हैं किसी को कुछ पता नहीं चल रहा था। आखिरकार वो नमूदार हुए, पता चला उनका, जनाब सामने आए। लेकिन साथ ही एक और मसला ये हुआ कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ अजीबोगरीब बातें कर दी हैं। बिलावल साहब ने वहाँ पर बैठ कर अमरीका में बैठ कर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने कहा कि FATF की ग्रे लिस्ट से मैंने निकाला है पाकिस्तान को। अब ये एक अजीब बात है क्योंकि बिलावल साहब यकीनन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में झुंझलाहट का शिकार लग रहे थे, दबाव में लग रहे थे, गुस्से में नज़र आ रहे थे, क्योंकि ये सवालात होते रहे कि जनाब कहाँ हैं, और शायद उनकी तरफ से वज़ारत ख़ारजा को कहा गया होगा जी बताओ मैं कहाँ हूँ, ये गिरफ्तारी का हवाले से तो बयान दो। तो अब क्योंकि सवाल वहाँ पर हुआ, साफ़ी ने सवाल किया तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा से कि जनाब ये बताएं कि बिलावल भुट्टो की गिरफ्तारी की खबरें बहुत ज़्यादा हैं, इसमें क्या हुआ। तो उस पर उनको ज़ाहिर है कि अब वहाँ सवाल हुआ तो जवाब तो देना पड़ा। उस पर भी आएंगे जवाब पर, लेकिन बिलावल साहब वाली बात मुकम्मल कर लूँ कि वहाँ पर एक तो उन्होंने FATF से ग्रे लिस्ट से निकालने का सारा क्रेडिट खुद ले लिया, जी मैंने निकलवाया है। लोग पूछते हैं कि क्या किया है मैंने, तो मैं तो मेहनत कर रहा हूँ गधे की तरह। उन्होंने कहा ये मुझसे गधे की तरह काम लेते हैं, गधे की तरह काम लेते हैं वज़ारत ख़ारजा वाले, या ये जो पाकिस्तान के एम्बेसडर हैं वहाँ पर अमेरिका में, उन पर आज नहीं उनके घुटने पर हाथ लगा के कहा कि मुझसे गधे की तरह काम लेते हैं। यानी इतनी मेहनत कर रहे हैं बिलावल साहब, और उन्होंने एहसान जताया कि मैं आपके लिए कर रहा हूँ ये सब मेहनत, और मैं तो ये दौरों के हवाले से खुद खर्चे करता हूँ। इमरान खान साहब आज भी कह रहे थे, सिंध में अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख साहब कह चुके हैं कि जी 1 अरब 75 करोड़ रुपया खर्च हो चुका है। वो कहते हैं जी मैं ज़ाती खर्चे करता हूँ, और वो एहसान जितला रहे थे कि माशी फ़ायदे दिए हैं पाकिस्तान को मैंने। अब वो अभी तक समझ नहीं आ रही, मुझे तो नहीं पता कौन सा माशी फ़ायदा हुआ है। अगर आपके पास इसकी कोई तफसील हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के दौरों से हमें कौन से माशी फ़ायदे हासिल हुए हैं। क्योंकि आज की खबर सुन लीजिए कि स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने, जो दुनिया की बड़ी एजेंसियों में से है, जो रेटिंग एजेंसी है, जो बताती है किस मुल्क में माशी हालात क्या हैं, उधर इन्वेस्टमेंट की क्या सूरत हाल है, कितना किसी को जाना चाहिए नहीं, उनको देखा जाता है। दुनिया की बड़ी तरीन, सबसे अहम तरीन, ऑथेंटिक तरीन जो रेटिंग एजेंसीज हैं उनमें, और ऐसी एजेंसी को आपको पता है इसहाक डार साहब जिनको थ्रेट करते रहे, तुमने क्यों नेगेटिव की जनाब रेटिंग पाकिस्तान की, जहाँ पर डिफ़ॉल्ट रिस्क बढ़ जाए, जहाँ की मीशत जो है वो ज़ुमू हाली का शिकार हो, उन्होंने जनाब मज़ीद गिरा दिया है पाकिस्तान की रेटिंग को, B नेगेटिव से और CCC+ कर दिया है, यानी और ज़्यादा गिरा दी है कि यहाँ पर डिफ़ॉल्ट का रिस्क पहले से ज़्यादा हो चुका है, यहाँ पर माशी बदहाली है, मुस्तकबिल यहाँ पर बड़ा बुरा नज़र आ रहा है मईशत का। ये कहा है स्टैंडर्ड पुअर्स ने। अब आ जाएगी जनाब फॉरेन इन्वेस्टमेंट, अब आ जाएंगे आपके लिए कर्जे, अब मालियाती इदारे आपके लिए आ जाएंगे और ज़्यादा सख्त शराइत रखेंगे। ये किया है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने वहाँ पर, तो कहाँ गायब रहे। और फिर ये कि वहाँ बैठ कर जो उन्होंने एक और मसला माली खड़ा कर दिया, जिस पर शेख रशीद ने कहा कि तो एक नई जंग में पाकिस्तान को धकेल रहा है अफगानिस्तान के हवाले से, कि जनाब ये अब अफगान तालिबान पता नहीं अमेरिका में बैठ कर वो खुश करने के लिए वहाँ अफगानिस्तान के हवाले से बयान दे दिया, और वो उल्टा अब हमारे लिए एक मसला बन जाएगा। फिर ये बात कि सारी दुनिया का दौरा कर लिया, अफगानिस्तान नहीं गए जहाँ पर हमारे लिए सबसे ज़्यादा मसाइल खड़े हुए हैं, वहाँ पर नहीं गए बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, सारी दुनिया में चले गए हैं। तो वहाँ पर अब वो झुंझलाहट में ये बात कर रहे थे, FATF मैंने निकाला है भाई, आपकी जो जमात थी उसने तो बाइकआउट किया था। तब इमरान खान कहते थे ये तो NRO मुझसे मांग रहे हैं, FATF की ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान बल्कि ब्लैक लिस्ट हो जाए, आपने तो कोई कसर नहीं उठा रखी थी, कोई एक कानून साजी इनके आने के बाद नहीं हुई, सारी इमरान खान साहब के दौर में हो गई थी। सिर्फ इसके बाद फाइनल इजलास जरूर हुआ था रजीम चेंज के बाद, और उसमें एक रस्मी सी कार्रवाई थी कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल के व्हाइट लिस्ट कर दिया गया। अच्छा जनाब, तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी गिरफ्तारी की खबरों को झूठ करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी गिरफ्तारी की खबर झूठ और हक़ाइक़ के मुनाफी है, गिरफ्तारी के सवाल की किसी संजीदा सहाफ़ी से तवक्को नहीं थी। अच्छा अब आप देखिए
کہ وہاں پر چونکہ یہ بڑی بات ہو رہی ہے تو پوچھا گیا جی، انہوں نے پھر بتایا جی 6 ماہ میں اتنے دورے کیے ہیں، یہ کیا ہے وہ کیا ہے، یہ ساری باتیں کی گئی. تو جب آپ سامنے نہیں آئیں گے، آپ کے مقصد کی سمجھ نہیں آئے گی، تو پھر یہی باتیں ہوں گی. اب اس میں آپ یہ بھی شامل کر لیجئے کہ شیخ رشید صاحب کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا، آج انہوں نے ہمارے پروگرام میں جو باتیں کی وہ بریکنگ نیوز چلی ہیں، بڑی اہم باتیں کی تھیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ شیخ رشید نے کہ جی میں بالکل مایوس ہو گیا ہوں حالات سے، صدر سے میری ملاقات ہوئی اور وہ بھی بالکل مایوس نظر آ رہے تھے، یہ الیکشنز میں نہیں جانا چاہتے. پھر انہوں نے بلاول بھٹو پر بڑی تنقید کی کہ ذرا پتہ تو کروا لیں. یہاں تک انہوں نے کہا کہ یہ تو آج تک گیا ہی نہیں، آفس ہی نہیں گیا. وزیر خارجہ کا ریکارڈ نکال کر دیکھیں، وہ ابھی تک آفس ہی نہیں گیا. تو پھر یہ کر کیا رہا ہے؟ اور امریکہ میں چھاؤنی ڈال کر بیٹھا ہوا ہے. کیا کیا ہے اس نے؟ کچھ بھی نہیں. FATF کا کریڈٹ لے رہا ہے اور کیا کچھ ہے نہیں. نیو یارک میں بیٹھ کر جو افغانستان کے بارے میں بیان دیا وہ نئی جنگ شروع کرنے کے مترادف ہے. یہ سب باتیں کی ہیں جی شیخ رشید صاحب نے. اور یہ بھی کہا کہ آپ وہاں پر کوئی اس میں ممانعت نہیں ہے، وہاں پر اس کی ایجنسیز ہوتی ہیں، آپ پتہ کروا لیں بلاول کی 10 دن کی مصروفیات کا امریکہ میں، پتہ کروا لیں آپ کہ کیا کرتا رہا ہے، کس سے ملا ہے، کہاں رہا ہے، کیا کچھ ہوا ہے. جب یہ اس طرح سے بات ہوگی، پاکستان میں کبھی یہ نہیں ہوا کہ پاکستان کو وزیر خارجہ جائے اور اس طرح کی باتیں ہو رہی ہوں، اس طرح کے سوال ہو رہے ہوں کہ جی کہاں ہے، کیا ہے، سرکاری مصروفیات سمجھ نہیں آتی. جب باہر جاتے ہیں کوئی نہ کوئی مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے، کہیں پاکستان کا جھنڈا نظر نہیں آئے گا ان کے پیچھے، اگر یہ کسی عام شخصیت سے مل رہے ہیں وہ ایک الگ مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے. وہاں جاتے ہیں تو جا کر جناب روس سے تو ہم سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ تیل لیں، چکر ہی کوئی نہیں ہے جی، یہ تو ٹرک کی بتی ہے. یعنی ادھر جا کر وہ اتنا خوش کر رہے ہیں کہ پھر وہ لوگ کہتے ہیں جی تو سی وی لیے پھرے ہیں کہ وہاں سے جناب مہر لگ جائے کہ بلاول بھٹو زرداری ہی اگلا وزیر اعظم ہے. اور سعید غنی صاحب ان کے دورے کے دوران ہی کہتے ہیں جیسے وہاں سے جناب اجازت مل گئی ہے، وہاں سے گو ہیڈ مل گیا ہے کہ جی بلاول بھٹو زرداری ہی اگلا وزیر اعظم ہوگا. اور رجیم چینج کے دوران یہ بات ہوئی ہے. اور خود جن پارلیمنٹرینز کو بلایا گیا ایمبیسیز میں اور وہاں پر ان سے سوالات ہوئے اس بارے میں کہ جی آپ بلاول بھٹو کے بارے میں کیا سوچتے ہیں بطور وزیر اعظم پاکستان کا، یہ باتیں ہوتی رہی ہیں. تو یہ تو سب چیزیں واضح ہیں کہ کیا کھیل پاکستان میں کھیلا جا رہا ہے، کیا ہو رہا ہے. وہاں پر بلاول صاحب جو ہیں کہیں یہ چیز سمجھ نظر آ جاتی ہے، پاکستان کا جھنڈا نہیں نظر آ رہا، وہاں ان کی سٹیٹمنٹس عجیب طرح کی نظر آ جاتی ہیں، کہیں وہ غائب ہو جاتے ہیں. اور پھر یہاں پر جناب سوشل میڈیا پہ باتیں ہوتی ہیں کہ جی بلاول صاحب جو ہے نا جی وہ وہاں پر کوئی گرفتار ہو گئے ہیں، پتہ نہیں کہاں چلے گئے ہیں، کچھ سمجھ نہیں آ رہی. یہ سب قصے یہاں پر ہوتے ہیں. اور یہاں پر ان کے والد صاحب کیا کھیل کھیل رہے ہیں کہ جناب وہ اب میرے لیے بلاول اور حمزہ بالکل ایک برابر ہیں، حمزہ آ جائے. پہلے خود کہہ رہے تھے کہ جناب یہاں پر پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ آ جائے پنجاب میں، تو اب کہتے ہیں نہیں ان کا مینڈیٹ زیادہ ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے نہ بننا ہے نہ کوئی کھیل بننا ہے، ایسے ہی چند دن کی بے عزتی ضرور لینی ہے. مگر ایک چیز ضرور ہے، بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں جی ایک زرداری سب پہ بھاری اور کمال زرداری صاحب نے گیم ڈالی اور یہ سارا رجیم چینج کر دیا. لیکن ایک تصویر کا دوسرا رخ ہے، وہ لوگ نہیں دیکھتے. اگر سیاست میں اسی طرح سے کر کے چلاکیاں اور یہ اور وہ اور آگے آنا اور جناب بڑا یہ زبردست یہ رجیم چینج کرنا بڑی بات ہے، تو ذرا یہ بھی دیکھ لیں کہ زرداری صاحب نے جب سے سنبھالا ہے پیپلز پارٹی کی باغ دوڑ کو، تب سے پیپلز پارٹی کہاں نظر آ رہی ہے؟ نمبر 1 وفاق کی جماعت نہیں رہی، صرف سندھ تک محدود ہو گئی ہے. سندھ میں بھی آگے آہستہ آہستہ دیہی علاقوں تک. آج وہاں پر بھی جب یہ سیلاب زدگان کے لیے جاتے ہیں کوئی وہاں پر پریس کانفرنس یا کوئی بیان دینے، تو اب یہ صرف جہاز اور ہیلی کاپٹر میں جا سکتی ہے، کیونکہ وہاں پر اب دیہی علاقوں میں بھی اندرون سندھ میں بھی ان کے خلاف احتجاج ہو رہے ہیں. تو انہوں نے تو پیپلز پارٹی کو بڑی تیزی سے محدود کیا ہے، بڑی تیزی سے محدود کیا ہے. اتنا نقصان پیپلز پارٹی کو اور کسی نے نہیں پہنچایا. اب اس کے بعد تو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ جیسے ہی چودھری خاندان کے ساتھ جڑے ہیں، انہوں نے چودھری خاندان کو توڑ دیا، وہاں پر لڑائی کرا دی چودھری شہزادہ پرویز الہی کی. کبھی نہیں ہوا پہلے آج تک. اب یہی بات یہ کہہ رہے ہیں شریف خاندان کی باری ہے. تو زرداری صاحب جہاں جا رہے ہیں وہاں یہ چیزیں ہو رہی ہیں، تو اس کو بھی ذرا دیکھ لیجئے. اللہ حافظ.